बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह आप लोगों को पता है यहाँ पे आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है और प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए बुलाई गई है कि पिछले दिनों में आप लोगों ने मीडिया में देखा और बाकी जो है मीडिया प्लेटफॉर्म पे देखा कि मुगलिया तंजीम के हवाले से जो हमारे हाजी साबर साहब है जिनका तल्लक ब्रैडफोर्ड से है, उन्होंने ये ब्रैडफोर्ड से आकर यहाँ बर्मिंघम ये ऐलान किया है कि हम यहाँ पे जो मुश्ताक मुगल साहब है उनको यहाँ पे सदर बनाएंगे। तो सबसे पहले उनसे ये को पूछना चाहता है कि उनको हाजी साहब को किसने इजाज़त दी है या किस बेस पर या किस कॉन्स्टिट्यूशन पर या किस हवाले से उन्होंने ये 1.5-2 लाख मुगलों का जो यूके के अंदर जो रफली हमारे पास स्टैट्स हैं कि 1.5 या 2 लाख मुगल हैं, तो इनको किसने इजाज़त दी है, किसने ऑथराइज़ किया कि आप जो वन मैन शो जाकर वहाँ पे किसी को भी आपका दिल चाहे कि आप उनको ऐलान करके यहाँ पे बना दें। तो इसके लिए आज हम कंडेम कर रहे हैं कि ऐसी हरकत नाम होने देंगे और ना होनी चाहिए, क्योंकि ये फैमिली का उनकी फैमिली और पर्सनल की बात नहीं है, ये पूरे मुगल बरादरी की बात है जो यूके के अंदर जिस तरह उन्होंने कहा मुगल तंजीमिया, जिस तरह मैंने कहा ये तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है भी कोई नहीं है। तो ये जो फेक न्यूज़ और मिसरेप लोगों को कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात ये है कि इन चीज़ों की हमें ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ हम यूके के अंदर रहते हैं, हमें इतने मसाइल हैं, इतने मसले हैं, हमारी यहाँ नौजवान नस्ल में बहुत से इश्यूज़ हैं जो हमने फेस करने हैं। ये तो एक जहर की तरह ये फैला रहे हैं और कम्यूनिटी को और फैमिलीज़ को डिवाइड कर रहे हैं। तो इसके हवाले से हम स्ट्रांगली कंडेम करते हैं और जो हमारे यहाँ पे सीनियर लोग बैठे हुए हैं वो भी इंशाल्लाह थोड़ी आपसे बात करेंगे। हम कंडेम करते हैं और जो मुश्ताक मुगल साहब को यहाँ इन्होंने बनाया विदाउट एनी बेस, विदाउट एनी मतलब किसी हवाले से भी ऑथराइजेशन के हवाले से उन्होंने बनाया, तो उससे ये पूछना चाहते हैं हम कि जो मुश्ताक मुगल साहब हैं, जो लोग उनको यहाँ पे जानते हैं, उनके क्राइटेरिया के हवाले से, उनके पर्सनैलिटी या कैरेक्टर के हवाले से आप लोग मुझसे बेहतर जानते हैं। और दूसरी बात यह कि वो नून लीग के बर्मिंघम के वो चेयर हैं, तो मैं अब नून लीग से ये सवाल करना चाहता हूँ कि क्या आप ऐसे लोगों को जो कम्युनिटी के जहर फैलाने में क्या वो आप उनको इजाज़त देंगे कि वो आपकी पार्टी को या आपके अहदेदारों को या आपके सीनियर लोगों को वो नुकसान पहुँचाए? तो इसके हवाले से हम इस चीज़ को स्ट्रांगली कंडेम करते हैं, ना हम इसको मानते हैं ना हम आगे इसको मानेंगे, और हम चाहेंगे कि ये फ़ौरन इस पे वो अपना इसको डिज़ॉल्व करे। और क्योंकि जिस तरह हम पहले काम हमारा चाह रहा था, हम ये भी आखिरी बात मैं कहना चाहता हूँ कि यहाँ हम जो हर कौम के लोग, हर बरादरी के लोगों के साथ हम चलते हैं, तो ये तो जो बाकी लोग हमें देखेंगे या सुनेंगे और जब तक जिस तरह उन्होंने कहा जी मैं पूरी मुगल बरादरी को हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये बिल्कुल नेगेटिव इन्फॉर्मेशन है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, हम इससे कंडेम करते हैं। वो अपने आप को करें तो उनकी मर्जी है, बाकी वो किसी का नाम या किसी पूरी बरादरी का यो टैग नहीं लगा सकते हैं। तो इसके हवाले से हम स्ट्रांगली कंडेम करते हैं, हम सब के साथ चलते हैं, सब के साथ चलेंगे। हमारे सब भाई हैं, जैसे हमारा कौन सा उनका कास्ट है, कौन सा उनका बैकग्राउंड है, सब हमारे लिए इक्वल और फेयर है। और जिस तरह हम लोग कम्युनिटी के अंदर काम कर रहे हैं इसी तरीके के साथ सब लोगों के करेंगे। थैंक यू वेरी मच। शुक्रिया इरफान साहब। असल में आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मैं ये समझता हूँ कि ये ना तो किसी की हमायत में है और ना ही किसी की मुखालफत में है। बेसिकली ये है कि सोशल मीडिया में कल एक ख़बर शाया हुई थी कि यहाँ कोई ब्रैडफोर्ड से साबर नामी शख्स यहाँ आकर चंद नाम नहाद आदमियों को बुलाकर उसने अनाउंस किया है कि मुगलिया तंजीम का सदर यूके का जो है एक मोहम्मद मुश्ताक नामी का उसने नाम ज़ाहिर किया है, जिसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। उसकी वजह यह है कि तंजीमें घर में बैठकर या रोटी खाने के बाद जो है ना जाली तंजीमों से पहले ही कम्यूनिटी की बड़ा नुकसान हुआ है। कम्यूनिटी तकसीम होती है, तंजीम अगर बनाने का उन्हें शौक़ है तो वो पहले ब्रैडफोर्ड में एक ब्रांच बनाएं, उसके बाद बरतानिया पूरे में ब्रांचें बनाएं, फिर कन्वेंशन करें और वहाँ बुलाएं, और हम भी उनके साथ भरपूर तावन करेंगे। ये नहीं है कि हम तावन नहीं करेंगे, हम भरपूर तावन करेंगे। जहाँ तक रफाई काम करना चाहते हैं वो, तो ओहदे के बगैर भी दफाई काम तो आदमी कर सकता है। अब मैं किसी ओहदे का ना तो उम्मीदवार हूँ तो ना मुझे ज़रूरत है, लेकिन मैं रफाई काम कर रहा हूँ और वो रफाई काम जो है बोलते हैं कि वाकई मैं काम कर रहा हूँ। मैं ये समझता हूँ कि ये इस किस्म की जाली तंजीमों से पहले ही कम्यूनिटी को बड़ा नुकसान हुआ है। हमें चाहिए कि आपस में मिलकर इत्तेहाद इत्तेफाक से जो है पॉजिटिव चीज़ें जो हैं वो करनी चाहिए। लिहाजा उन्होंने जो ये तंजीम का अनाउंसमेंट किया
میں سام صاحب جو ہیں اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اس قسم کے جعلی تنظیموں کو ہم قطعاً نہیں مانتے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پریس کانفرنس ہو رہی ہے وہ مول تنظیم کے حوالے سے، جو حاجی صابر صاحب نے مشتاق مول صاحب کو جو صدر بنایا ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور اس طرح کی تنظیمیں بنانا ہماری برادری، ہمارے علاقے میں روایات کے خلاف ہے کہ ہم ایک برادری کا نام لے کر چلیں۔ یہاں پر بہت سارے سینئر لوگ موجود ہیں، اگر ایسی بات ہے تو سعید مول صاحب ہیں، وہ کمیونٹی کا کام کرتے ہیں، تو ایسا رفائی کام کیا جائے تاکہ ساری برادریوں کو جو ہے نا اس پہ فائدہ ہو، اور اس پہ جو ہے نا وہ کام کریں۔ اور دوسری میں جو ہے نا یہ ابھی دوبارہ جو ہے نا یہ چیز ہے کہ حاجی صابر صاحب، وہ ان کو چاہیے تھا کہ ان تمام جو مغل فیملی کے لوگ ہیں، بڑے سینئر لوگ ہیں جنہوں نے کمیونٹی کے لیے کام کیا ہے، ان کو اعتماد میں لیں اور ایسی تنظیم کی تشکیل کریں، ایسی تنظیم بنائیں جو رفائی کاموں میں وہ کام کرتے ہیں، اس طرح سعید مغل صاحب جو رفائی کاموں میں اپنی کمیونٹی میں کام کر رہے ہیں، حاجی نائب صاحب کام کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کی جو ہے نا اس طرح کی سیاست، برادری کے نام پر سیاست، برادری کے نام پر پیسہ اکٹھا کرنا، برادری کے نام پر سازشیں کرنا، یہ میرے خیال میں جو ہے نا ہمیں زیب نہیں دیتا۔ اور ہم جو کس دور کی بات کر رہے ہیں کہ یہاں پر ہماری رشتہ داری، ہمارے تعلق، ہمارے جو دوست ہیں، ساری برادری کے لوگ ہیں۔ تو اس طرح جو ہے نا میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور میں تمام صافی برادری کا جو ہے نا وہ شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں پھر دوبارہ اپنی طرف سے حاجی صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ حاجی صاحب جو آپ نے یہ ایشو اٹھایا ہے، یا جو یہ تنظیمیہ مغلیہ جو آپ نے جو عہدہ جو دے رہے ہیں اور جو آپ نے سلیکٹ کیا ہے، اس کو آپ ختم کریں، اور اس کو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کو ختم کر کے، اگر آپ کے بہت شوق ہے تو آپ سب برادری کو، بھائیوں کو، جتنے بھی ہمارے ایک دو چار آدمی نہیں ہیں، کافی تعداد میں ہم برمنگھام میں، اب اگر آپ کو اتنا شوق ہے تو آپ پہلے، جیسے میرے پہلے بھائی نے بتایا کہ آپ بریڈ فورڈس میں شروع کریں، اپنے گھر سے شروع کریں، پھر آپ ساپڑی برادری ساری کو، برمنگھام میں، باقی شہروں میں، ان کو سب کو ساتھ لے کر آپ یہ اگر کام کرنا چاہیں تو آپ سب کو لے کر، یہ نہیں ہے کہ آپ آ کر بیٹھ کر ادھر ایک جگہ میں بیٹھ کر روٹی کھا کر اس کے بعد آپ نے اناؤنسمنٹ کر دیا کہ میں اس آدمی کو جو ہے نا وہ صدر بناتا ہوں UK کا۔ میرے خیال میں آپ کافی بڑے ہیں اور سمجھدار بھی ہیں، اس طریقے سے جماعتیں نہیں چلتی ہیں، اور نہ یہ آپ اپنی مغل برادری کا نام بدنام کریں۔ یہ لوگ ہنس رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، اور جو دوسرے لوگ ہیں دوسری برادری کے، وہ دیکھ رہے ہیں اور وہ کہیں گے یہ کیا مذاق ان لوگوں نے بنایا ہوا ہے کہ اور کوئی ان کے پاس کچھ نہیں ہے تو ابھی یہ برادری کا پلے کارڈ کھیل رہے ہیں یا کر رہے ہیں۔ تو میں یہ شرمندگی کی بات ہے، آپ کے لیے بھی شرمندگی ہے، ہمارے لیے بھی شرمندگی ہے اگر ویلفیئر کے کوئی کام کرتے ہیں۔ الحمدللہ میں نور کیئر فاؤنڈیشن کا کام کر رہا ہوں 4-5 سال سے، اور پورے آزاد کشمیر میں، پاکستان میں، اور انشاءاللہ اور ملکوں میں جا رہا ہوں اور کام کر رہے ہیں۔ ایسے کام کریں جو سب لوگوں کو بینیفٹ ہو۔ اپنی برادری کو اگر آپ سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو کوئی آپ کسی نے ہاتھ آپ کے پکڑے ہوئے نہیں ہیں۔ آپ مجھے یہ ایک ہی بات کا جواب دیں کہ آپ مجھے بتائیں کہ اپنے علاقہ ڈڈیال سے لے کر پورے آزاد کشمیر کتنی برادری کے آپ نے سپورٹ کیا ہے۔ یہ انگلینڈ تو ہے ہی انگلینڈ ہے، پاکستان میں آپ بتا دیں کہ آزاد کشمیر ہم اپنی برادریوں کے ساتھ یا کسی کے ساتھ ہیلپ کی ہے، کسی کے بچوں کے ساتھ، کسی کی فیملی کے ساتھ آپ نے ہیلپ کی ہے۔ تو یہ آپ انتشار پیدا کرنے کے لیے برمنگھام میں، بریڈ فورڈ آ کر، لندن میں، ہاں، اور اپنی میری فیملی میں ہی میرے بانجے اور میری اپنی فیملی میں آپ ڈیوائیڈ کر رہے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ آپ اس کو ختم کریں، اور آئندہ واسطے اگر ہمارے سینئر ایوب سرخوی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، سعید مول صاحب ہیں، اور سینئر ہمارے آدمی ہیں، آپ ان سے بات کر کے ایک مشترکہ طور پہ اگر آپ نے فیملی کی مدد کرنی ہے، یہ ایسوسیشن یا ویلفیئر یہ بنا کر آپ اس لیے اس میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کو ختم کریں۔ شکریہ۔